अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो मेरा इन्वान है वो है नमाज में आसानी। नमाज में आसानी का टॉपिक मैंने इसलिए चुना है कि हम में से बहुत से लोग इस चीज से नावाकिफ हैं कि नमाज में अल्लाह पाक ने हमारे लिए बहुत सारी आसानियां लिखी हैं। हम में से बहुत से लोग नमाज सिर्फ इसलिए छोड़ देते हैं, या तो उनके काम का हर्ज हो रहा होता है, या फिर उनकी पढ़ाई का हर्ज हो रहा होता है, या दफ्तर का कोई काम रह रहा होता है। तो आप लोगों के लिए अल्लाह पाक ने जब आसानी दी है तो आप लोग उसको क्यों नहीं इस्तेमाल में लाते। अल्लाह पाक ने हम पे 5 नमाजें फर्ज की हैं। अब उन 5 नमाजों में ये तो हमें पता है, फजर है, जोहर है, असर है, मगरिब है, इशा है। लेकिन इन नमाजों में भी और आसानी पैदा करने के लिए अल्लाह ने सिर्फ फराइज हमारे ऊपर नाजिल किए। हम लोगों ने जो साथ में नफल और सुन्नत पढ़ते हैं वो फराइज में शामिल नहीं होते। बहुत से लोग नमाज को सिर्फ इसलिए छोड़ देते हैं, जोहर की या इशा की, कि उसकी रकात ज्यादा हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर नमाज जो फर्ज की है, फजर के 2 रकात फर्ज किए हैं, जोहर के 4 रकात फर्ज किए हैं, असर के 4 रकात फर्ज किए हैं, मगरिब के 3 और इशा के 4। ये नमाजें फर्ज हैं जो कि किसी सूरत में माफ नहीं है। अगर जंग की हालत में माफ नहीं है ना, तो दुनिया के कामों के पीछे अगर हम किसी भी वजह से उसको छोड़ दें तो आप सोच ही नहीं सकते कि वो माफ हो सकती हैं। इसलिए जो जायद नमाजें साथ में जो जायद रकात हमने जोड़ी हुई हैं वो तो हमारे सवाब के लिए हैं। कुछ हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें हैं, और कुछ हैं जो आगे औलिया ने हमारे लिए जायद सवाब के तौर पर रखी थी। लेकिन हमने उनको नमाज का पक्का वाला हिस्सा समझ के जो असल नमाज है उसको भी छोड़ देते हैं कि नमाज लंबी है, अभी टाइम नहीं है, अभी अगर नमाज पढ़ने जाऊंगी तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। इन चीजों को हमने अपने मसाइल बनाकर हमने नमाज को तर्क कर दिया है। जबकि आपको सोचने की ये जरूरत है कि नमाज में अल्लाह ने आसानी पैदा करने के लिए 5 नमाजें हमें सिर्फ दिन में इसलिए दी हैं कि हमारे ऊपर आसानी आ सके, और हम उन आसानियों में अपनी तरफ से कुछ मुश्किलात सोचकर तो हम उनको भी नहीं पढ़ते। नफल और सुन्नत का सवाल आपसे नहीं होगा, हाँ उसका अजर जरूर मिलेगा, लेकिन फर्ज नमाज का तो सवाल होगा। उस वक्त क्या बोलेंगे आप? उस वक्त के सवालों से बचने के लिए, उस वक्त के डर से बचने के लिए आप सिर्फ अगर इस दुनिया में फराइज को ही सरंजाम देंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि आगे आपके लिए कुछ मुश्किलात आएंगी। अल्लाह ने तो हमारे लिए बहुत सी आसानियां पैदा की हैं, लेकिन उन आसानियों में भी हमने अपने लिए खुद मुश्किलात डालकर और फिर हम अल्लाह से गिला करते हैं कि ए अल्लाह, मैं बहुत तंग हूँ, मैं बहुत मुश्किल में हूँ। जबकि अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में फरमाया है कि इन्ना मअल उसरी युसरा, जब मुश्किल आती है उसके बाद ही आसानी आती है। तो देखिए, नमाज स्टार्ट करना वाकई मुश्किल है क्योंकि हमें उसकी आदत नहीं होती। अगर हमारे माँ बाप, हमारे वालिदैन हमें बचपन से इस चीज की आदत डालें तो हो ही नहीं सकता कि ये हमारे लिए मुश्किल हो। कुछ लोग जो नमाज को प्रॉपर रूटीन के साथ पढ़ते हैं, जब वो नमाज नहीं पढ़ते, कज़ा करते हैं, तो उन्हें ऐसे ही फील होता है जैसे कि उन्होंने एक वक्त का खाना नहीं खाया। तो हम उन लोगों में क्यों नहीं शुमार हो सकते? हो सकते हैं, और ये हम करेंगे इंशाल्लाह। रमजानुल मुबारक में जैसा कि हम 1 महीने के लिए पक्के मुसलमान बन जाते हैं, 5 वक्त की नमाज हम पढ़ते हैं, एक भी नमाज कज़ा नहीं करते। अगर हम चाहें तो इस रूटीन को आगे लेके जा सकते हैं। इससे हमारी नमाज हमेशा के लिए पुख्ता हो जाएगी। कहते हैं कि कोई भी चीज 40 दिन तक की जाए तो वो आपकी आदत में शुमार हो जाती है। तो गीबत, बदखोई, चोरी, ये चीजें तो हम आदत में शामिल कर लेते हैं, 40 दिन ना भी करें, लेकिन हम इस चीज को अपनी आदत में नहीं ला सके। क्यों? हमारे ईमान की कमजोरी की वजह से। हमें जब खुदा से डर नहीं लगता तो हम नमाज छोड़ते हैं, जबकि वो मालिक कायनात जो हर चीज पर कादिर है, जो कि सब कुछ कर सकता है, हमें बैठे बैठे मौत दे सकता है, हमें चलते चलते मौत दे सकता है, हमें खौफनाक मौत दे सकता है, हम उससे नहीं डरते। और छोटी छोटी बातों पर हम अपनी नमाज को कज़ा कर देते हैं। ये कहाँ का असूल है?
دنیا میں اگر آپ کسی آفس میں کام کرتی ہیں، کسی اسکول میں کام کرتی ہیں، تو آپ مجھے بتائیں، اگر آپ کا باس آپ سے کچھ ایکسٹرا کام کروا لیتا ہے تو کیا آپ اس کو انکار کریں گے؟ کبھی بھی نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے ہمیں معاوضہ دینا ہوتا ہے، اور اس معاوضے پہ جو کہ دنیا میں ہی آئے گا اور دنیا میں ہی چلا جائے گا، ہم ایکسٹرا کام کر لیتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں آخرت میں صلہ دے گا، اس معاوضے کے بارے میں تو سوچتے ہی نہیں ہیں۔ آخر کیوں؟ کیا آپ عقل نہیں رکھتے؟ اگر عقل رکھتے ہیں تو پھر مجھے بتائیں کہ دنیا کے معاوضوں میں تو آپ کو بہت دلچسپی ہے، تو آخرت کے معاوضے کا کیا بنے گا؟ اس کے بارے میں ہم کیوں نہیں سوچتے؟ جبکہ یہ دنیا تو ہے ہی فانی، اس میں تو ہم امتحان کے لیے آئے ہیں، تو اس امتحان کو ہم نے پاس کرنا ہے یا فیل کرنا ہے، یہ ہم پر ہے۔ اس کی سب سے پہلی سیڑھی نماز ہے۔ آپ اپنی نماز میں پختہ ہو جائیں، انشاءاللہ تعالیٰ اگلے تمام جو بھی راستے ہیں، جو بھی منزلیں ہیں، وہ بہت آسانی سے آپ لوگ طے کر لیں گے۔ تو کوشش کرنی ہے رمضان المبارک میں جو ہم عادت بنا لیں گے نماز پڑھنے کی، اسی عادت کو ہم نے آگے کنٹینیو رکھنا ہے۔ ہم نے کوشش کرنی ہے کہ آگے جتنے بھی دن آئیں، جتنے بھی مہینے آئیں، وہ رمضان ہے، وہ شعبان ہے، وہ رجب ہے، کوئی بھی ہے، ہم نے نماز نہیں ترک کرنی۔ آپ لوگ مجھے یہ بتائیں کہ صرف اور صرف رمضان کا حساب لیا جائے گا آپ لوگوں سے کہ رمضان میں نماز کیوں نہیں پڑھی یا رمضان میں نماز پڑھی ہے؟ ہم سے تو ہر دن کا، ہر ٹائم کا، ہر وقت کا حساب لیا جائے گا، تو صرف رمضان ہی کیوں؟ اگر آپ لوگ اتنے نڈر ہیں تو آپ رمضان میں بھی نماز نہ پڑھیں۔ جب آپ کو ڈر ہی نہیں ہے، اور ایک مہینے کا ڈر کیا ڈر ہے پھر؟ جہاں پورا سال کچھ بھی نہیں کرنا، وہاں ایک مہینہ بھی آپ چھوڑ دیں۔ اگر اللہ تعالیٰ پورے سال میں آپ کو نہیں دیکھیں گے تو وہ اس ایک مہینے میں دیکھ کے کیا کریں گے؟ تو ایک مہینے کے مسلمان بننے سے بہتر ہے آپ ہمیشہ کے مسلمان بن جائیں۔ ہم کلمہ پڑھ کر دنیا کے سامنے تو مسلمان ہو جاتے ہیں، لیکن اپنے عمل سے ظاہر کرنا ہے اللہ تعالیٰ کو کہ ہم واقعی مسلمان ہیں۔ اور وہ عمل کیا ہے؟ یہی ہے کہ آپ نماز پڑھیں، آپ قرآن پڑھیں، اور قرآن کو جب بھی کھولیں تو ترجمہ سے پڑھیں۔ صرف عربی پڑھ کر قرآن مجید کو بند مت کریں، کیونکہ عربی ہمیں سمجھ نہیں آتی، صرف پڑھنی آتی ہے۔ تو ترجمے سے جب قرآن پڑھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارا مالک اللہ ہم سے کیا کہہ رہا ہے۔ تو رمضان المبارک میں ہم نے پوری کوشش کرنی ہے کہ ہماری جو نمازوں کی عادت ہوگی، ہم انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل اس کو اگلے مہینوں میں بھی لے کر جائیں گے۔ اللہ پاک ہمارے اس مقصد کو قبول فرمائے، اور اللہ پاک ہمارا سنانا قبول فرمائے۔ اللہ پاک جو کچھ ہم نے بولا اور جو کچھ ہم نے سنا، اس پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما۔ میرے مالک اللہ، ہم برائے نام مسلمان ہیں، میرے مالک اللہ ہماری زندگیوں میں ایسی بھلائیاں اور ایسے نیک کام لیا کہ ہم تیرے حضور بھی مسلمان قرار پائیں۔ میرے مالک اللہ، دنیا تو آنی ہے اور چلی جانی ہے۔ کتنے لوگ اس دنیا میں آئے جنہوں نے بہت زیادہ نام کمایا، لیکن آخر ان کی منزل قبر ہی تھی۔ میرے مالک اللہ، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر۔ میرے مالک اللہ، جیسے ہم اپنے دنیا کے گھر کی فکر کرتے ہیں، اس میں ہر سہولت ہونی چاہیے، میرے مالک اللہ ہمیں اتنی توفیق عطا فرما کہ ہم آخرت کے گھر کے لیے بھی اسی طرح جدوجہد کریں، اسی طرح سہولتیں ڈھونڈیں، اسی طرح تیرے قرب کے طلبگار ہو جائیں۔ میرے مالک اللہ، آپ نے ہمیں قبول کر لیا تو اللہ پاک ہم تو آپ سے ہمیشہ سے راضی ہیں۔ میرے مالک اللہ، تیری بادشاہت ہے زمین و آسمان میں، اللہ پاک ہمیں اپنے حضور قبول فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔